बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्र करता हूँ अल्लाह की बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत ही रहम करने वाला है। जी नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आसिफ अली और आप लोग हमारा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। भाई आज का जो टॉपिक है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि काफ़ी लोगों की कॉल्स आ रही थी, काफ़ी लोगों के मैसेजेस थे कि भाई आसिफ भाई जावा की ब्रीड तो आ गई, ब्रीड को सेल्फ भी हो गई, सेल्फ होने के बाद अलग भी कर दिया गया, अलग हुए हुए भी 15 से 20 दिन हो गए, उसके बाद जो है बच्चा खुद ब खुद सुस्त हो जाता है और उसके बाद वो मर जाता है, टुकड़े में आ जाता है या फिर उसके अंदर जो है वो मोशन में आ जाता है। इस तरीके से हो रहा है। तो भाई इसकी क्या वजह है? तो भाई ऐसा हमने भी बहुत ज़्यादा फेस किया है और ये होता रहता है। देखें, ज़िंदगी मौत तो अल्लाह के हाथ में है, लेकिन हम इंसान जो है कोशिश कर सकते हैं और जो है सीख सकते हैं। जो सीखा है वो इंशाल्लाह आप लोगों को बताएंगे कि इससे किसी न किसी का फ़ायदा हो सकता है और किसी न किसी की जान बच सकती है, कोई चाहे वो छोटी सी चिड़िया ही क्यों ना हो। तो भाई मैं आपको इंशाल्लाह बताऊंगा, इंशाल्लाह अगर आपने इस तरीके से किया तो काफ़ी हद तक जो है ना वो मोटिलिटी इश्यूज़ कम हो जाएंगे। मैं आपको बताता हूँ कि जब इनको जब चिक्स अलग होते हैं, सबसे पहले तो चिक्स कब अलग करना है, अलग ये करना है जब वो पेरेंट्स से जो है तकरीबन दूसरी ब्रीड आ जाए, दूसरे बच्चे निकल जाएं, तो जाके आप उनको अलग कर दें। देखिए अब तो केज बाय केज होता है या कॉलोनी में होता है, इतना इश्यूज़ नहीं होते, लेकिन फिर भी चलें अलग करने के है तो अलग करने का यही है कि भाई जब अच्छी तरीके से प्रॉपर सेल्फ हो जाएं, आप देख लें कि मटकी से बाहर आने जाने के बाद तकरीबन 1 महीने या 40 दिन तक उनको पेरेंट्स के साथ हो जाए तो आप उनको अलग कर सकते हैं। कम से कम 1 महीना मटकी से बाहर आना जाना शुरू कर दिया हो, उसके बाद जो 1 महीना कम से कम नोट करें और उसके बाद उनको अलग करें। अब अलग करने के 2 तरीके हैं। एक तो देखिए सबसे पहले आपने अलग किया और अलग करने के बाद पेरेंट्स के कोशिश करें कि एक छोटा सा केज ले लें, कोशिश करें कि 1 बाय 1 या 1 फीट या 1.5 फीट का जो छोटा सा केज आता है वो केज ले लें, उसके अंदर बच्चों को अलग करें। 1 बाय 1.5 का हो तो बहुत ही बेहतरीन, छोटे से केज मिल जाते हैं तो आप उनको लेके पेरेंट्स के पास ही रखें, बराबर में आप उसको लगा दें तो ताकि वो पेरेंट्स के साथ रहेंगे तो थोड़ा सा स्ट्रेस लेवल कम होगा। होता ये है कि जब इनको अलग किया जाता है स्ट्रेस में आता है बच्चा, जो कि लास्ट वीडियो में भी मैंने बताया था कि स्ट्रेस में आने के बाद वो सुस्त होता है, खाना पीना कम करता है और वो फिर जो है टुकड़े की तरफ जाता है और फिर मोटिलिटी हो जाती है। अच्छा, अब ये है कि जो इश्यूज आ रहे हैं वो सेल्फ होने के 15-20 दिन के बाद आ रहे हैं। तो सेल्फ करें तो भाई उनको आप एक छोटे केज में लेके करीब ही रखें ताकि वो पेरेंट्स के साथ रहें और जो है उनको कोई मसला ना हो, तो वो स्ट्रेस लेवल थोड़ा सा कम हो जाता है। अब हुआ ये कि 10 दिन इसके बाद भी गुजर चुके हैं, अब आपने उठा के उसको एक अलग केज के अंदर कर दिया। अभी भी आप कॉलोनी में उसको नहीं छोड़ेंगे, कम से कम 1.5 बाय 1.5 या 1.5 बाय 3 के अंदर आप उसको छोड़ सकते हैं। ठीक है, आपने उसको छोड़ना है, छोटे केज में रखना है अभी। अच्छा, उसके 10-15 दिन इसको सेल्फ हुए हुए हो चुके हैं, अब आपने इसको लग किया। अब इसको सबसे पहले जो है ना आपने सिर्फ बारीक कंघी पे रखना है। सेल्फ होने पर जब आप करेंगे सिर्फ और सिर्फ बारीक कंघी पे रखना है और उसके अंदर जो है कनेरी डालनी है। ठीक है, बहुत ज़्यादा मेहनत से ब्रीडर जो है ना बच्चे पालता है और जैसा कि आपको पता है कि भाई जावा के बच्चे बज़ाहिर आपको बहुत ज़्यादा ब्रीड लग रही होती है, लेकिन बहुत ज़्यादा इश्यूज आते हैं इसको बच्चों को बड़ा करने में। तो भाई जैसा कि आपको पहले बताया था, कौड़ियों के दाम ना बेचो, ये बड़ी मेहनत से बच्चे बनते हैं। और होता ये है कि भाई जब आप जो है क्या नाम है इसको अलग करते हैं तो सिर्फ और सिर्फ बारीक कंघी देना है और बारीक कंघी के साथ साथ सिर्फ कनेरी डालना है और कुछ नहीं डालना है। चौरका का इस्तेमाल करा सकते हैं, करशी का चौरका 1 लीटर पानी में 1 ढक्कन देने हैं। बहुत से लोग चौरका के बारे में नहीं जानते, तो मैं इंशाल्लाह एक वीडियो अलग से बनेगी चौरका और एप्पल विनेगर के। हफ्ते में 1 दिन जो है आप बांध लें, या कम से कम बच्चों को 10 दिन या 15 दिन में जो है ना 1 दफ़ा एप्पल विनेगर ज़रूर दें। ठीक है, और इसके साथ साथ चौरका आप इसको हफ्ते में 2 से 3 दिन दे सकते हैं। हरा आप इनको बिल्कुल भी ना दें अभी फ़िलहाल, जब ये स्ट्रेस में होते हैं तो भाई हरा खाएगा मोशन में आएगा। तो फिलहाल ये है कि कम से कम 1 महीने तक सेल्फ होने के बाद जो है लूसन वगैरह कुछ भी ना दें। अब होता क्या है कि अब सेल्फ हो गया, आपने अलग कर दिया, अब आपको ये बता दिया कि बारीक कंघी देने के बाद और कनेरी देने पर आपने इसको पालना है। ठीक हो गया, 15 से 20 दिन हो चुके हैं इसको अलग हुए हुए, अब ये जो है सुस्त हो जाते हैं और फिर मोशन में आते हैं, सुकड़े में आते हैं, मर जाते हैं। तो भाई इसके लिए होता ये है कि देखें मौसम चेंज हो रहा है, मौसम चेंज होने के बाद रात में हो जाती है ठंड और दिन में हो जाती है गर्मी और हवा चलना शुरू हो जाती है। जावा और जावा के बच्चों को भाई हवा से बहुत ज़्यादा बचाना होता है, ज़रा सी हवा लगती है फूल के बैठ जाता है।
تو اس کے لیے میں آج آپ کو انشاءاللہ ایسی معلومات دوں گا، تو کوشش یہ ہوگی کہ اللہ سے حکم سے انشاءاللہ بہتری ہوگی آپ لوگوں کے لیے۔ دیکھیں کوشش یہ کریں کہ سب سے پہلے جب بچے کو الگ رکھیں تو سیپریٹ کرنے کے بعد باریک کنگنی اور اس کے اوپر تو آپ نے پالنا ہے۔ اس کے بعد یہ کوشش کریں اگر آپ کے سیٹ اپ پہ دھوپ آتی ہے تو دیکھیں جیسا کہ میں آپ کو دکھاؤں، ماشاءاللہ سے یہ دیکھ رہے ہوں گے آپ، بچے یہاں سے نظر آ رہے ہوں گے، یہ پراپر دھوپ کے اندر پوری دوپہر کی دھوپ لیتے ہیں تقریباً 3 سے 4 گھنٹے، اور صبح جب سورج نکلتا ہے تو یہاں سے جو دھوپ آتی ہے یہ ان کو پوری پڑتی ہے۔ تو کوشش یہ کریں کہ اس کو دھوپ پڑے صبح کی اور دوپہر کی، مطلب کہ اس کو دھوپ میں ایسا بھی نہ ہو کہ ہر وقت دھوپ پڑی رہے، دھوپ ڈائریکٹ دھوپ میں رکھا ہو ایسا نہ ہو، لیکن دھوپ اگر یہ چاہے تو دھوپ میں رہے تو ماشاءاللہ سے اس سے بہت بہتری ہوتی ہے، کیلشیم کی کمی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ کچھ ایک دوسرا اسٹیپ یہ ہو گیا۔ تیسرا اسٹیپ یہ ہوتی ہے کہ اور کا بہترین چیز ہے آپ چور کا دے سکتے ہیں، اس سے یہ ہے کہ بچہ جو ہے اچھا ہاضمہ اچھا رہتا ہے، پیٹ کا نظام اچھا رہتا ہے، تو بھائی وہ چلتا رہے گا۔ دوسرا یہ کہ رات کو جب سردی ہوتی ہے اور دن میں گرمی ہوتی ہے تو سب سے بڑا ایک ایشو یہ ہے جس کی وجہ سے وہ سست ہوتا ہے، پھر سکڑے میں آتا ہے اور پھر کیا نام ہے موشن میں آ کے مر جاتا ہے۔ تو اس کے لیے یہ ہے کہ بھائی رات کو آپ پراپر طریقے شام سے، رات کو نہیں شام سے جو ہے نا، آپ نے جیسی ہوا چلنا شروع ہو چکی ہوتی ہے تو آپ اس کے بیک سائڈ پہ جہاں سے ہوا کا رخ ہے آپ وہاں پر جو ہے چادر ڈال دیں، ابھی فی الحال اتنی گرمی نہیں ہے تو، یا پھر آپ تھیلی لگا دیں تاکہ ہوا ڈائریکٹ نہ پڑے، تو ہوا سے اس کو بچائیں۔ انشاءاللہ بہت بہتری ہو جائے گی اور جو موٹیلیٹی ایشو ہے وہ کم آ جائیں گے، ٹھیک ہے۔ اور دوسرے پھر آپ یہ کرنا ہے کہ رات کو روزانہ آپ یہ باندھ لیں کہ آپ کو پانی نکالنا ہے، اور پانی نکالنے کے بعد جو ہے بھائی اب اس کو جو ہے صبح میں آپ نے اس کو فریش پانی لگانا ہے اور ہلکا نیم گرم پانی لگانا ہے۔ اب یہ ڈیوٹی بنا لیں کہ جب تک انشاءاللہ آپ اس کو پلاتے رہیں گے، میں سمجھتا ہوں کہ انشاءاللہ کوئی ایشو نہیں آئے گا اور بچہ کوئی سست نہیں ہوگا۔ جب بہت زیادہ سردی ہوگی تو انشاءاللہ پھر سردی کے بھی فارمولے آپ کو بتائیں گے۔ تو یہ اس طریقے سے کریں، رات کو پانی لازمی نکالیں، صبح آپ اس کو چور کا ملا کے دے سکتے ہیں، یا پھر ہلکا پھلکا ہفتے میں 1 سے 2 دفعہ ایری نیک کا سیرپ لے لیں، بہت ہی زبردست ہے، نزلہ بخار گلا خراب، تو اس کے اندر یہ ہوگا کہ وہ بھی جو ہے مسئلہ حل ہو جائے گا آپ کا، اور جو اگر یہ ہوگا بھی تو وہ بھی کلیئر ہو جائے گا۔ تو بچوں کو کم از کم 1 سے 1.5 مہینے تک یہی روٹین رکھنا ہے۔ اب لوگ ہوتے یہ ہیں کہ رات کو جو پانی نکالتے نہیں ہیں، صبح ٹھنڈا پانی ہوتا ہے، بچہ جاتے ہی منہ مارتا ہے سب سے پہلے پانی۔ کوئی بھی پرندہ رات بھر کا بھوکا 12 گھنٹے کا کم از کم 6 بجے جو ہے مغرب ہو رہی ہے اور صبح 6 بجے جو ہے دن نکل رہا ہے، تو بھائی 12 گھنٹے کا پیاسا بھوکا ہوتا ہے، فوراً جاتا ہے اور جا کے وہ پانی پہ جا کے ٹوٹتا ہے۔ جیسے ہی پانی پہ ٹوٹتا ہے، وہ رات بھر کا پانی رکھا ہوا ہوتا ہے ٹھنڈا، ٹھنڈا ہونے کے بعد وہ بچے کو لگتی ہے ٹھنڈ، اور اس کے بعد وہ سست ہوتا ہے، اور سست ہونے کے بعد وہ ہے بھائی موشن میں آتا ہے، سکڑے میں آتا ہے، اور پھر وہ ایکسپائری کی طرف چلے جاتا ہے۔ تو بھائی بہت سے دوستوں کی تھی اسپیشل یہ جواب آپ کو دیا ہے سلیم بھائی، سلیم ابراہیم بھائی ہمارے بلدیہ سے، اور اس کے علاوہ کافی لوگ پوچھ رہے تھے، تو بھائی میں نے کہا آج ایک کھٹا جو ہے وہ، جب یہ سلیم بھائی نے کہا تو بھائی ایک کا، تو بھائی انہوں نے کہا ویڈیو بنائی جائے تاکہ آپ سب لوگوں کا بھلا ہو سکے، جو ہم سے ہو سکتا ہے۔ انشاءاللہ آصف برڈ فارم والے آپ کے ساتھ جو ہے کھڑے میں، جو ہمیں پتہ ہوگا، جو ہماری ناقص علم ہے، جو ہم وہ بتا دیں گے آپ کو، جو ہم نے اپنے سینئرز وغیرہ سے سیکھا ہے انشاءاللہ وہ بتائیں گے۔ اور آپ ایک نیکسٹ ویڈیو آئے گی انشاءاللہ، مہنگا جو آپ کو جو فارمولے بتائے جاتے ہیں نا، آج انشاءاللہ آپ کو گریڈ اور فارمولے کے ایسی بتایا جائے گا انشاءاللہ، جو کہ بہت ہی زیادہ سستے کے اندر، اور سارے ہرب اس کے اندر شامل ہوں گے، ساری گریڈ اس کے اندر شامل ہوگی انشاءاللہ بہت ہی زبردست ویڈیو ہوگی، آپ لوگ وہ دیکھیے گا تاکہ وہ بریڈنگ فارمولا ہوگا، جو بھی ہوگا جو لوگ کہتے ہیں بریڈنگ فارمولا اور یہ اور وہ، انشاءاللہ آپ کا بھائی آپ کو سستے میں آپ خود بناؤ تاکہ آپ یہ مہنگے فارمولوں سے بچ سکو۔ تو امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئے تو ہمارے چینل کو لائک شیئر سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔